अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक बड़ा इंटरेस्टिंग है। पॉलिटिकल साइंस के अंदर एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो पीएमएस और सीएसएस में रिपीटेडली आता है, दैट इज़ बिहेवियरलिज्म बाय डेविड ईस्टन। क्वेश्चन शुरू करने से पहले मैं एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहले इसका बेसिक कॉन्सेप्ट जो है, बेसिक फ़िलासफ़ी जो है, इस अप्रोच के पीछे क्या थी वो आपसे शेयर कर दूँ ताकि आपके लिए ये कॉन्सेप्ट समझना जो है आसान हो जाए, क्योंकि ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और रिपीटेडली आल्टरनेट टर्म्स में आता है। अच्छा, अब इसको मैं अगर डिफ़ाइन करूँ तो बिहेवियरलिज्म है क्या था। बेसिकली ये एक 1930s और 1970s के दरमियान एक मूवमेंट थी, एक प्रोटेस्ट मूवमेंट थी, जिसका मकसद ये था कि सोसाइटी के अंदर जो इंडिविजुअल्स हैं, जो अफराद हैं, उनके बिहेवियर को स्टडी किया जाए, ख़ासकर पॉलिटिकल साइंस के हवाले से, कि वो कौन सी चीज़ें हैं जो उनको पॉलिटिकल डिसीजंस लेने में मदद देती हैं। मसलन एक सोसाइटी के अंदर बहुत से इंडिविजुअल्स रह रहे हैं, तो ईस्टन का जो मानना था कि एक इंसान के अंदर, मुख्तलिफ इंसानों के अंदर, बावजूद इसके कि बहुत से इख्तलाफात पाए जाते हैं, लेकिन उसके बावजूद कुछ चीज़ें कॉमन पाई जाती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, उसकी एक मिसाल वो देता है कि मुआशरे के अंदर रहने वाले लोग जो है, जब वोटिंग होती है या किसी चीज़ को वोट देते हैं, तो वो कहता था कि जो एक बिज़नेस क्लास से तल्लुक़ रखते हैं लोग, या एक क्लैन से या एक कबीले से तल्लुक़ रखते हैं, उनकी कोशिश ये होती है कि वो एक ख़ास कम्युनिटी में रहने वाले लोग एक ख़ास माइंडसेट को या एक ख़ास लीडर को जो है वो सपोर्ट करते हैं या वोट देते हैं। तो ये जानना चाहता था इसके पीछे रीज़न्स क्या हैं। यानी इस अप्रोच का मकसद ये था कि इंसानों का जो पॉलिटिकल बिहेवियर है, या कौन सी चीज़ें हैं जिनका पॉलिटिकल बिहेवियर शेप देती हैं, वो पॉलिटिकल डिसीजन किस तरह से लेते हैं इंडिविजुअल्स के अंदर से, वो कॉमन चीज़ें निकाली जाएँ। तो बेसिकली एक जनरल अप्रोच थी जिसका मकसद ये था कि वो जनरल चीज़ें, वो जनरल प्रिंसिपल्स निकाले जाएँ, ताकि इसको बाद में उन्हीं प्रिंसिपल्स को, उन्हीं कॉमन चीज़ों को नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे आपस में कंपैरिजन करके मुख्तलिफ पॉलिटिकल सिस्टम्स को पढ़ा जा सके। आइए शुरू करते हैं तरतीब के साथ इस सिस्टम को। द टर्म फर्स्ट क्वाइंड बाय वाइट वॉल्डो ने अपनी किताब पॉलिटिकल साइंस इन द यूएस में ये टर्म जो थी पहली दफ़ा इसको कॉइन किया था। फिर इसके बाद डेविड ईस्टन जो था, इसने इसको पॉपुलराइज़ किया, इसको आगे लेके चले, इसको मशहूर किया, और इसका ओरिजिन जो था वो एक प्रोटेस्ट मूवमेंट के तौर पे होता है अगेंस्ट द ट्रेडिशनल नॉन साइंटिफिक अप्रोच टुवर्ड्स पॉलिटिकल साइंस। एक और इम्पॉर्टेंट बात ये थी कि इससे पहले जो था पॉलिटिकल साइंस को एक नॉन साइंटिफिक सब्जेक्ट माना जाता था, इसको एक ट्रेडिशनल वे से पढ़ाया जाता था, या इसको सोशल साइंसेस की वैल्यू हासिल नहीं थी। लेकिन इस अप्रोच के बाद पॉलिटिकल साइंस को एक साइंटिफिक सब्जेक्ट जो था प्रूव करने की कोशिश की गई। अब यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो से प्रोफेसर चार्ल्स मैरियम क्या लिखती हैं, उन्होंने एम्फेसाइज़ किया ऑन द इम्पॉर्टेंस ऑफ एग्जामिनिंग पॉलिटिकल बिहेवियर ऑफ द इंडिविजुअल्स। उन्होंने कहा कि जो पॉलिटिकल बिहेवियर है, जो सियासी बिहेवियर है, सियासी तर्ज अमल है इंडिविजुअल्स का, उसको स्टडी किया जाए, और ग्रुप्स को, रादर दैन ओनली कंसिडरिंग हाउ दे अबाइड बाय लीगल फॉर्मल रूल्स। इससे पहले सिर्फ ये देखा जाता था कि वो रूल्स को फॉलो कर रहे हैं कि नहीं, या कैसे फॉलो कर रहे हैं, कितना ज़्यादा फॉलो कर रहे हैं, लेकिन उसके बाद ये चीज़ में एम्फसाइज शुरू हो जाता है कि अगर वो रूल्स को फॉलो करते हैं तो कौन सी चीज़ें हैं जिनको रूल्स फॉलो करने पे या रूल्स से डेविएट करने पे मदद देती हैं, या इनका बिहेवियर स्टडी करना है। फिर ईस्टन खुद कहता है, बिहेवियरल रिसर्चर विशेज़ लुक एट द पार्टिसिपेंट्स इन द पॉलिटिकल सिस्टम। जो बिहेवियरल रिसर्चर है वो क्या करता है, उसकी ख्वाहिश ये है कि पार्टिसिपेंट्स जो हैं सिस्टम के अंदर, किसी पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर जो लोग हिस्सा ले रहे हैं, उनको इंडिविजुअल्स के तौर पे देखा जाए, जिनके इमोशंस भी हैं, प्रेजुडिसेस भी हैं, तासुब हैं, प्री डिस्पोजिशंस हैं, कुछ उनके पहले से अर्ली डिसीजंस हैं ऑफ ह्यूमन बीइंग एज इन आवर डेली लाइफ्स। जिस तरह इंसान रोज़मर्रा ज़िंदगी में चलते फिरते इंसान है, उनको उनकी इमोशंस की बेस पे, उनकी डिसीजन मेकिंग पावर की बेस पे परखा जाए कि वो क्यों कुछ डिसीजंस लेते हैं। उसके बाद डेविड एप्टर ने इसके बारे में मज़ीद लिखा, द मेन एम्फसिस इज़ ऑन द रिलेशनशिप बिटवीन पॉलिटिकल नॉलेज एंड पॉलिटिकल एक्शन। यानी इस अप्रोच का मकसद क्या था कि पॉलिटिकल नॉलेज, लोगों को जो पॉलिटिकल नॉलेज होता है, और उसके बाद पॉलिटिकल एक्शन जो है, और वो उसकी बेस पे जो एक्शन लेते हैं, जो फैसले लेते हैं पॉलिटिकल, इंक्लूडिंग हाउ पॉलिटिकल ओपिनियन इज़ फॉर्म, और ये देखा जाए कि उनकी पॉलिटिकल ओपिनियन कैसे फॉर्म होती है, क्यों कुछ लोग जो है किसी चीज़ को सपोर्ट करते हैं, पॉलिटिकल एक्यूमेन इज़ एक्वायर्ड, और कैसे इनकी सियासी बसीरत जो है वो हासिल होती है, एंड वेज पीपल लर्न अबाउट पॉलिटिकल इवेंट्स, और लोग किस तरह से किसी पॉलिटिकल इवेंट से सबक लेते हैं, या उनका रद्द-ए-अमल क्या होता है। बिहेवियर का लफ्ज़ी मतलब यही है कि किसी चीज़ की तरफ आपका रिएक्शन, आप उसको कैसे बिहेव करते हैं, कैसे रिस्पॉन्ड करते हैं। तो लाइक दोज आइडियोलॉजीज़ एंड बिलीफ सिस्टम्स विच क्रिएट मीनिंगफुल पैटर्न्स ऑफ बिहेवियर, बिल्कुल उसी तरह उन आइडियोलॉजीज़ और बिलीफ सिस्टम्स को देखना जो कि मीनिंगफुल पैटर्न्स ऑफ बिहेवियर, यानी जो लोगों के काबिल अमल पैटर्न जो है बिहेवियर के, वो शेप देते हैं। फिर उसके बाद जर्नल सिस्टम एनालिसिस, इसकी एक और इस अप्रोच की ख़ास बात ये थी कि इसके अंदर जो कॉमन चीज़ें थी लोगों के अंदर, जो कॉमन ट्रेड्स थी, कॉमन पॉलिटिकल क्वालिटीज़ थी, उनको निकालने की कोशिश की गई, ना कि कुछ ख़ास या मखसूस डिफरेंसेस को। तो एक जर्नल सिस्टम एनालिसिस था, कैपेबल ऑफ एक्सप्लेनिंग एंड कंपेयरिंग नेशनल एंड इंटरनेशनल पॉलिटिकल सिस्टम्स।
اور اس کے اندر یہ صلاحیت تھی کہ نیشنل لیول پہ کامن چیزوں کو اور انٹرنیشنل لیول پہ کامن چیزوں کو یا پولیٹیکل سسٹمز کو کمپیئر کیا جا سکے. پھر دوسرا اس کا مقصد یہ تھا انالیسز آف دا جنرل پرابلمس کامن ٹو آل پولیٹیکل سسٹم. وہ تمام مسائل سامنے لائے جائیں جو تمام پولیٹیکل سسٹم میں پیش آتے ہیں, یعنی کامن چیزوں کے ساتھ ڈیل کیا جائے. پھر اس میں دو طرح کے سٹریس ہمارے سامنے آتے ہیں. ایک ڈیمانڈ سٹریس ہے. یہ اپروچ کیوں سامنے آئی, اس کی وجہ یہ تھی کہ ریزلٹس فرام سسٹمز ان ایبلٹی ٹو کوپ ود دا سرٹن ڈیمانڈس میڈ اپون اٹ. جب کوئی سسٹم جو اس سے تقاضے ہیں, جو اس سے لوگوں کی خواہشات ہیں پوری نہیں کر پاتا, یا جو لوگ اس سے چاہ رہے ہوتے ہیں وہ پورا نہیں کر پاتا, پھر ڈیمانڈ سٹریس پیدا ہوتی ہے, لوگوں کی ڈیمانڈ اس کو لے کے بڑھتی ہے, تب بیہیویئرل جو ریسرچ تھی اس کی ضرورت پیش آئی. اور دوسرا تھا سپورٹ سٹریس. سسٹم پروڈیوسز آؤٹ پٹس وچ آر ریگارڈیڈ انسیٹسفیکٹری بائی اٹس ممبر. یہ سسٹم جو ہے جو چیزیں پروڈیوس کر رہا ہے یا جو سسٹم کے آؤٹ پٹس ہیں, جو سسٹم کا رزلٹ ہے, وہ اس کے ممبرز جو ہیں ان کے لیے سیٹسفائیبل نہیں ہے, جو ان کی ڈیمانڈس کو پورا نہیں کر رہا, تو پھر کیا ہو جائے گا, سپورٹ سٹریس. تو لوگ اس کو سپورٹ کرنا چھوڑ دیں گے. اب تھیوری از بیسڈ آن 8 انٹلیکچوئل فاؤنڈیشن سٹونز. اس کے پیچھے 8 امپورٹنٹ چیزیں ہیں جو کہ اس کو سائنٹیفک اپروچ دیتی ہیں. سب سے پہلے ریگولیرٹیز which can be generalized in a systematic theory to predict political phenomena. یعنی ریگولیرٹی سے مراد ہے کہ اس اپروچ کا مقصد یہ تھا کہ وہ تمام چیزیں جو کہ جنرلائز وے میں اور سسٹمیٹک تھیوری کی فارم میں پیش کی جا سکے, کیونکہ سائنٹیفک اپروچ کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ جس کے اندر لوگ جو ہے ایک میکانزم, ایک تھیوری ڈیولپ کر سکیں, ایک سسٹمیٹک جو ہے ہائپوتھسس دے سکیں, جس کی بیس پہ کوئی کامن ڈیفینیشن بنائی جا سکے. تو اسی طرح ریگولیرٹی سے مراد ہے کہ سسٹمیٹک تھیوری ٹو پریڈکٹ پولیٹیکل فینومینا, جس کی بیس پہ پولیٹیکل فینومینا کو ڈیفائن کیا جا سکے. 2 نیچرل اینڈ چوائس ڈفرینسز ہیومن سملیرٹی ان بیہیونگ, فار ایگزامپل ووٹنگ فار اے پارٹی. اگرچہ انسانوں کے اندر مختلف اختلافات پائے جاتے ہیں, جس طرح میں نے پہلے مثال دی, لیکن اگر کوئی گروپ جو ہے وہ کسی پارٹی کو سپورٹ کر رہا ہے تو ہمیں یہ دیکھنا تھا کہ اس کے پیچھے کیا بیہیویئر ہے, کیا چیزیں ہیں, اور کون سی سملیرٹیز ہیں جو ان کو اکٹھا فیصلہ لینے پہ مجبور کرتی ہیں. پھر کمٹمنٹ ٹو ویریفیکیشن. بیہیویئرل اپروچ کی دوسری کوالٹی یہ تھی کہ کمٹمنٹ ٹو ویریفیکیشن, جس میں سائنٹیفک سبجیکٹ کی طرح ویریفائی کر کے ڈیٹا کو پھر آگے چلا جائے گا. ڈو ناٹ ایکسیپٹ تھنگس ایز گرانٹیڈ. چیزوں کو ایز اٹ از نہیں لیا جائے گا, بلکہ لائک دا ٹریڈیشنلسٹ, جس طرح ٹریڈیشنلسٹ وے میں لیا جاتا تھا, یعنی جو چیزیں چلتی آ رہی ہیں, جو سسٹم چلتا آ رہا ہے اس کو ایکسیپٹ کیا جائے اور اس کو بس پریکٹس کیا جائے. نو بلیو آن ایبسٹریکٹ پولیٹیکل تھیوری. تو اس میں جو تھا ایبسٹریکٹ پولیٹیکل تھیوری کو ریجیکٹ کیا گیا. ریجیکٹ اینی تھنگ دیٹ کین ناٹ بی ویریفائی. جو چیز ویریفائی نہیں ہو سکتی, جو سسٹم کے تقاضوں کو پورا نہیں کرتی, اس کو ڈسکارڈ کر دیا جائے گا. تیسری چیز تھی ٹیکنیکس, اور اس میں پھر پولیٹیکل سائنس کی اسٹڈی کے لیے سائنٹیفک ٹیکنیکس کا استعمال شروع ہوا. کریکٹ ٹیکنیکس فار انٹرپریٹنگ سائنٹیفک ڈیٹا, فار ایگزامپل سیمپل سرویز, میتھمیٹیکل میتھڈس. اس میں پھر اسٹیٹسٹیکل جو ڈیٹا تھا اس کی انکلوژن شامل ہوتی ہے. اس بیس پہ جو بیہیویئرل تھیوری تھی وہ سائنٹیفک بنتی ہے. پھر کوانٹیفیکیشن. ٹو ایسٹرن پریسیجن از ریکارڈنگ آف ڈیٹا اینڈ دا اسٹیٹمنٹ آف دیئر فائنڈنگس ریکوائرز ٹیبلز, گرافس اینڈ کروز. کوانٹیفیکیشن سے مراد ہے کہ اس میں کوانٹٹی یا اسٹیٹسٹیکل ڈیٹا کو انکلوڈ کیا جائے, جس طرح سائنٹیفک میتھڈ میں ہوتا ہے. پھر ویلیوز, کریٹ ڈفرینس بٹوین بیہیویئر اینڈ ٹریڈیشنس. ویلیوز جو ہیں وہ اصل فرق پیدا کرتی ہیں اس سے پہلے جو ٹریڈیشنل اپروچ تھی اس میں اور بیہیویئرل اپروچ میں. کیسے؟ جیسا کہ ڈیموکریسی, اکویلٹی, فریڈم آر ریجیکٹڈ اف کین ناٹ بی ویریفائڈ بائی سائنٹیفک مینس. وہ تمام سسٹم اگرچہ وہ بڑے امپورٹنٹ ہیں, فیمس ہیں, لیکن اگر وہ ان کو ویریفائی نہیں کیا جا سکتا سائنٹیفک طریقوں کے مطابق, یا ان کی ویلیڈیٹی جو ہے وہ کسی ہائپوتھسس کے تھرو پروو نہیں کی جا سکتی, تو ان کو ریجیکٹ کر دیا جائے گا. اس کے بعد باری آتی ہے سسٹمائزیشن کی. سسٹمائزیشن کے اندر کیا تھا, تھیوری اور ریسرچ شوڈ فارم کلوزلی انٹر ریلیٹڈ پارٹس آف باڈی آف نالج. کہ جو اس کی تھیوری تھی اور جو ریسرچ تھی اس کو آپس میں انٹر ریلیٹڈ ہونا چاہیے. جب تھیوری پیش کر دی گی, جب کوئی ڈیفینیشن دے دی گی, اس کے بعد جو ریسرچ ہے اس کو پروو کرے اور یہ آپس میں انٹر کنیکٹڈ ہوں, بالکل سائنٹیفک سبجیکٹ کی طرح. پھر آ جاتا ہے پیور سائنس, اپلیکیشن آف ریسرچ ان سالونگ پرابلمز آف مین کائنڈ. جس طرح سائنس کا مقصد ہوتا ہے کہ جو فائنڈنگس سامنے آئی ہیں ان کو اپلائی کیا جائے سوسائٹی پہ پرابلم سالو کرنے کے لیے. بالکل اسی طرح اس کا مقصد یہ تھا کہ جو کامن ٹریٹس سامنے آتی ہیں, جو جنرل لاز فارم ہوں گے بیہیویئر کے ریلیٹڈ, ان کو پھر اپلائی کیا جائے گا ڈفرینٹ سوشل اسٹرکچرس پہ. اور اس کے بعد انٹیگریشن آ گیا. انٹیگریشن کا مقصد کیا تھا, سوشل اینڈ پولیٹیکل فینومینا یا ادر سوشل سائنسز, دوسرے سوشل سائنسز کو بھی پولیٹیکل سائنس کے ساتھ مرج کر کے پڑھا جائے, اور اس کی برانچز جو انٹرفیئر کرتی ہیں یا مرج کرتی ہیں دوسرے سبجیکٹ کے ساتھ, جس طرح سائنٹیفک میتھڈ میں ہوتا ہے کہ سائنس کے لیے میتھس کی بھی ضرورت پڑتی ہے, اسٹیٹسٹیکل ریسرچ کی بھی ضرورت پڑتی ہے. اسی طرح پھر جو تھا پولیٹیکل سائنس کو فردر آن جو تھا وہ سائنٹیفک بیس پہ اسٹڈی کیا جانے لگا. تو بیہیویئرل جو ریسرچ تھی اس کا بیسک پرپز یہ تھا کہ جو پولیٹیکل سائنس کی اسٹڈی ہے اس کو ٹریڈیشنل وے کی بجائے سائنٹیفک وے سے اسٹڈی کیا جائے. سو دوستو, اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو کمنٹ کیجیے گا. آئی ووڈ آلویز اپریشیٹ یور سجیشنز اینڈ کمنٹس. تھینک یو سو مچ. ٹیک کیئر. اللہ.